बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ टुनाइट के साथ मैं हूं ईमान नवाज। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में तेज़ी से बदलती मौशी सियासी सूरत हाल की, जहां एक तरफ अवाम महंगाई, पेट्रोल की कीमतों में इजाफे और नए टैक्सों के बोझ तले दबे हुए हैं, तो दूसरी तरफ अरकान पार्लियामेंट के लिए नई मरात पर बहस शिद्दत इख्तियार कर गई है। हुकूमत ने पेट्रोल और हाई स्पीड डीजल की कीमतों में बड़ा इजाफा करते हुए पेट्रोलियम लेवी को भी बढ़ाकर 80 रुपये फी लीटर तक पहुंचा दिया है, जिसके बाद अवाम ये सवाल उठा रहे हैं कि आखिर ये इजाफी बोझ कब तक बर्दाश्त करना पड़ेगा। मौशी माहिरीन का कहना है कि अगर पेट्रोलियम लेवी को जीएसटी के मसावी रखा जाता तो आज पेट्रोल और डीजल की कीमतें कहीं कम होती, जबकि बढ़ती हुई लेवी ने महंगाई की एक नई लहर को जन्म दे दिया है। इसी दौरान विफाकी इदारे शुमारियात की रिपोर्ट बता रही है कि एक ही हफ्ते में 22 अशिया ज़रूरिया महंगी हो चुकी हैं, जबकि एशियाई तरक्याती बैंक ने भी पाकिस्तान की मौशी तरक्की का तखमीना कम कर दिया है और खबरदार किया है कि खुराक, ईंधन और तवानाई की बुलंद कीमतों के बायस आने वाले दिनों में महंगाई मजीद बढ़ सकती है। दूसरी जानिब आलमी बैंक ने पाकिस्तान के पावर ग्रिड को जदीद बनाने के लिए $376 मिलियन की मंजूरी दी है, जिससे बिजली की तरसील बेहतर बनाने और लोड शेडिंग में कमी की उम्मीद पैदा हुई है। उधर सियासी महाज पर भी एक नई बहस छिड़ गई है। सेनेट की कायमा कमेटी ने अरकान पार्लियामेंट, उनके शरीक हयात और 28 साल से कम उम्र जेर किफालत बच्चों को मुफ्त ब्लू पासपोर्ट देने का बिल मंजूर कर लिया है। इस फैसले पर हुकूमत और अपोजिशन समेत सोशल मीडिया पर शदीद तनकीद हो रही है। अलीमन गंडापुर ने भी मराद, ब्लू पासपोर्ट और असलहा लाइसेंस मांगने वाले अरकान के नाम अवाम के सामने लाने का मुतालबा किया, जबकि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर इत्तलात शफी जान ने सवाल उठाया कि जब मुल्क में सिर्फ तकरीबन 1000 पार्लियामेंटेरियंस हैं तो फिर 57,000 ब्लू पासपोर्ट आखिर किन लोगों के पास है। इसी दौरान सीनियर सहाफ़ियों और तजियाकारों ने मुतालबा किया कि ऑफिशियल पासपोर्ट्स का असर नौ जायजा लिया जाए ताकि इनका गलत इस्तेमाल रोका जा सके। तो आखिर पेट्रोल इतना महंगा क्यों किया गया? पेट्रोलियम लेवी 80 रुपए फी लीटर क्यों? महंगाई कहां तक जाएगी? ब्लू पासपोर्ट का मामला क्या है और इन फैसलों का आम आदमी पर क्या असर पड़ेगा? इसी तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन किया इसार राना साहब ने, हमाद हसन साहब ने और उमर दराज कुंदल साहब ने, और इसके साथ साथ जवाद फैजी साहब ने ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया आप सब मेहमानों का ज्वाइन करने के लिए। इसार राना साहब, मैं सबसे पहले आपकी तरफ आना चाहूंगी। सर, पेट्रोल 310 रुपए और डीजल 323 रुपए पर पहुंच चुका है और अवाम जो है वो रिलीफ की मुंतजर ही रह गई है। पाकिस्तान ने ना अमेरिका को धमकी दे दी है। उसने कहा कि अगर आपने अब मजीद हमले किए तो हम पाकिस्तान में पेट्रोल 100 रुपए मजीद महंगा कर देंगे। अच्छा, तो अल्लाह करे कि धमकी काम कर जाए और अमेरिका डर जाए और जंग रुक जाए किसी तरह, क्योंकि पाकिस्तान में जब पेट्रोल सस्ता होना होता है तो 21 दिन लगते हैं। 21 दिन में शिप आती है, फिर आके वो सस्ता होती है, लेकिन महंगा होना तो 21 सेकंड लगते हैं। हम IMF के आगे इस तरह करते हैं। मुझे पता चला कि नहीं, ऑयल कंपनियां भी जो हैं वो माशाल्लाह हमारे सर पे चढ़ के नाच रही हैं। अच्छा, उनके हेड ऑफिस पाकिस्तान से बाहर और इसमें लेवी अलग है। तो लेकिन अभी जो उन्होंने हुकूमत ने रिलीफ दिया था उससे अवाम, गरीब आदमी को इतने पैसे मिल गए कि ये अगर महंगाई आ भी जाए तो उसे निकाल सकते हैं, बर्दाश्त कर सकते हैं। अच्छा, ताज़ा रिलीफ से ये पाकिस्तानी ये झटका बर्दाश्त कर लें। अच्छा, ठीक। ताज़ा रिलीफ नहीं पूछेंगे आप मुझसे? सर, मैं वही पूछ रहा हूँ, ये किस रिलीफ की आप बात कर रहे हैं? 1 रुपए 59 पैसे का जो रिलीफ दिया था। अच्छा, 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 1 रुपए 59 पैसे का। हाँ, उससे लोगों के घरों में पैसे ही पैसा, नोट ही नोट, दौलत ही दौलत इकट्ठी हो गई है। और लोगों को समझ नहीं आ रही कि इतने पैसे, 1 रुपया 59 पैसे जो उन्होंने रिलीफ दिया था उसका करें क्या। अच्छा, तो बहरहाल अल्लाह पाकिस्तान पे रहम करे। जब हाँ, कहते हैं ना शेर वारी फेर, तो शेर जंगल का बादशाह होता है, वो मौजिब रियासतों का बादशाह नहीं होता। ठीक। मैं ये हमाद साहब आपसे भी पूछना चाहूंगी, पेट्रोल की प्राइस अराउंड 14 रुपए बढ़ गई है। पिछले हफ्ते हमने देखा सिर्फ 1 रुपए कमी की और उससे पिछले हफ्ते तो प्राइसेस बरकरार रखी। सर, अवाम तो देख रही है हुकूमत की जानिब कि कब उन्हें रिलीफ मिलेगा। बहुत शुक्रिया ईमान। देखिए, सूरत हाल किस तरह बेहतर हो हमें बताया जाए ना, कौन सी कामयाबी हाथ आई है। यानी दहशतगर्दी उसी तरह उरूज पे है, उसमें कोई कमी नहीं आई। कल बलूचिस्तान में, परसों जो कुछ हुआ वो भी हमारे सामने, उससे पहले पुख्तनख्वा में जो कुछ हुआ। रही पेट्रोल की बात, आपका सवाल जो है जी, तो जब आपके मुल्क का वज़ीर दाखिला, वज़ीर ख़ारिजा नहीं, वज़ीर दाखिला,
जा कर अमेरिका में यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल को मिल रहा हो, सफारतकारों को मिल रहा हो, डिप्लोमेसी कर रहा हो, और आपके मुल्क का वज़ीर ख़ारिजा आज, यानी मैं पहले बात नहीं कर रहा, मैं अभी चंद घंटे पहले की बात कर रहा हूँ, वो एक कमेटी को हेड करते हुए चीनी की कीमतों को कंट्रोल करने के इजलास की सदारत कर रहा हो, तो फिर आपके पास कामयाबियाँ कहाँ से आएंगी? ये नहीं कि हम एक जमात पे तनकीद करेंगे, हम सब पे करेंगे। जहाँ भी गलती होगी हम तनकीद करेंगे, जहाँ ज़्यादा गलती होगी ज़्यादा तनकीद करेंगे, जहाँ ज़्यादा बेहतरी होगी वहाँ ज़्यादा तारीफ़ करेंगे। अब इस हुकूमत को, ठीक है, इनका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, नवाज शरीफ साहब का भी, शहबाज शरीफ का बहैसियत चीफ मिनिस्टर पंजाब, लेकिन बहैसियत प्राइम मिनिस्टर जो अभी इस रजीम में जो वो प्राइम मिनिस्टर हैं, तो हमें बताया जाए ना कि कौन सी कामयाबी हाथ आई है, कौन सा रिलीफ आवाम को मिला है। अगर बिजली के बिलों में रिलीफ मिला हो, अगर सुई गैस में रिलीफ मिला हो, अगर अमन व अमान के हवाले से रिलीफ मिला हो, अगर आईनी हवाले से 26वीं और 27वीं तरमीम के अलावा कुछ बेहतरी आई हो, जमहूरी अक़दार मजबूत हुए हो, पार्लियामेंट की बालादस्ती हुई हो, आईन व कानून को सुपरमेसी मिली हो, तो फिर हम ये गिला क्यों करें कि तेल की कीमतें बढ़ाई गई? जाहिर है कि आपकी बुनियादें कमज़ोर हों, आप जमहूरियत को सही तरह इम्प्लीमेंटेशन की तरफ ना लेके जाएं, तो फिर यही नताइज होंगे जो आ रहे हैं। ठीक, उमर, मैं इस पर आपके भी कमेंट लेना चाहूँगी। जब जंग शुरू हुई थी तब हालात जो हैं पूरे खत्ते के नाजुक थे, तब प्राइसेस बढ़ी थी, लेकिन आवाम तब भी रिलीफ की मुंतज़िर थी। उस टाइम पर कंपनीज़ ने सस्ते दामों पेट्रोल ख़रीदा और महंगे दामों बेचा, आवाम मुंतज़िर ही रह गई है। और अब जब बीच में MOU साइन हुआ तब प्राइसेस कम भी हुई। आलमी मंडियों की अगर बात की जाए तब ये कह दिया गया कि जी कंपनीज़ को नुकसान नहीं होना चाहिए, इसलिए प्राइसेस कम नहीं हुई। अब एक बार फिर से प्राइसेस बढ़ गई हैं, तो आवाम तो देखती रह गई है। और अभी भी अगर देखा जाए तो 10 रुपए का रिलीफ दिया जा सकता था, लेकिन वो लेवी की मद में बढ़ा दिया गया है। बहुत शुक्रिया जी, आपने मुझे मौका दिया। मैं अर्ज ये करना चाहता हूं कि हम इसको फरवरी 2026 की जंग के साथ जोड़ना चाहते हैं। मैं इसको 8 फरवरी 2024 की जंग पे लेके जाना चाहता हूं। ये जो मौजूदा हुकूमती बंदोबस्त है, जिसको हुकूमत के अपने वजीर हाइब्रिड प्लस रेजीम कहते हैं, बुनियादी तौर पे 8 फरवरी से ऑनवर्ड ये पाकिस्तान की अवाम के साथ जंग में है। और जंग में इसलिए है, वो अवाम से बदला इस बात का ले रहे हैं कि भाई देखो, पोलिंग स्टेशन के ऊपर तो तुम लोगों ने जो कर लिया सो कर लिया, हमने चले आरओ के कमरों से मामलात कर लिए हल, अब है आपकी हमारी जंग। अब उस जंग के नतीजे में फिर हम ये करेंगे। अब देखें, इस वक्त अगर GST 18% लगा हो तो भी 41 रुपए बनता है मौजूदा कीमत के ऊपर। कल शहबाज राणा साहब ने बड़ी तफसील के साथ इसके ऊपर अपना एनालिसिस दिया कि 270 या 71 के आसपास प्राइस बनती है पेट्रोल की अगर आप लेवी को कम करें। आप लोगों को बताएं कि आप जगह टैक्स लोगों से ले रहे हैं। आप जगह टैक्स में इसका क्यों लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं? ये हम सब जो लोग बैठे हुए हैं, हमारी सैलरी जब आती है उसमें से इनकम टैक्स कट किया आता है, यानी मैं टैक्स देता हूं, मेरी सैलरी कम हो या ज्यादा हो, सेम केस बाकी जो लोग हैं। फिर जो टैक्स नहीं देते उनके पूरे करने के लिए आप उस मोटरसाइकिल वाले को, आप उस रिक्शे वाले को, उस टैक्सी वाले को जो चला के अपने घर चलाता है, आप उससे लेवी की मद में उसकी जेब काटते हैं। ये कहाँ का इंसाफ है कि मैं दोहरा लोगों को टैक्स पे करूं इस बुनियाद पे कि आपके लल्ले तल्ले कम जो है वो नहीं हो सकते, अयाशी नहीं हो सकती। कौन से मुल्क के अंदर जो है वो इस तरह से होता है कि आपका असिस्टेंट कमिश्नर जो है वो 2-3 करोड़ की गाड़ी पे घूम रहा है, तो आपकी वे 8 गाड़ियों पे घूम रहे हैं, आपके शाहाना काम आप ब्लू पासपोर्ट से नीचे उतर नहीं रहे, या कर लोगों के साथ क्या रहे? आप झूठ बोल रहे हैं पाकिस्तान की कौम के साथ कि मुश्किल वक्त है। मुझे ये बताइए कि देखिए, अगर जंग है तो इंडिया ने कितने फीसद तेल बढ़ाया है, हमें वो बताया जाए। आपने कितने फीसद बढ़ाया है? इंडिया की हुकूमत कितनी टैक्सेशन कर रही है, आप कितनी की टैक्सेशन? लेकिन उसका जवाब तो फिर ये देते हैं कि हमने मुल्क में शॉर्टेज नहीं होने दी। देखिए, फिर शॉर्टेज नहीं होने देनी तो फिर आप जहर की भी इस मुल्क के अंदर फरावानी कर दें ताकि लोगों को जरा वो भी आसानी हो, और फिर आप कहें कि हमने देखें वो शॉर्टेज नहीं होने दी। शॉर्टेज का मैं आपको बताता हूं कि आपने बताया कि गंदम की बम्पर क्रॉप होगी, अब आप बता रहे हैं कि आप गंदम को दरामद करेंगे। आज आप ट्रेवल करें, मैं अभी ट्रेवल करके आ रहा हूं कि हमारा जो टोल टैक्स है बढ़ गया। भाई ऐसा मोटरवे पे आपने क्या किया है? आपने मुझे कौन सी सहूलियात दी है? आपने लेवी की मद में मेरी जेब से पेट्रोल की मद में पैसे निकाले, आपने टोल टैक्स की मद में निकाले, ये कोई लूटमार प्रोग्राम आपने शुरू किया हुआ है। और एक और बात है, जुमला जरूर कहना चाहता हूं कि हमने, ये सारे लोग हिस्ट्री को जानते हैं, हमने ईस्ट इंडिया कंपनी तो सुनी थी,
یہ جو کمپنیاں آئل کمپنیاں اور یہ حکومت ہے یہ تو ایسٹ انڈیا کمپنی سے برا حال ہو گیا بھائی کہ ہمارے وسائل ہیں ہمارا ملک ہے لیکن ہم اس ملک کے اندر ایک چیز مجھے تو یہ لگتا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ جو اسار رانا صاحب حماد صاحب آپ یا میں کوئی سانس لیتے ہیں اس کے اوپر بھی کوئی ٹیکس لگایا جائے گا کہ آپ اگر گھر سے باہر نکل کے ٹیکس لیں گے تو آپ زیادہ آکسیجن کنزیوم کرتے ہیں تو زیادہ ٹیکس لگے گا گھر کے اندر رہ کے لگائیں گے کوئی سانس لیں گے تو یہ مطلب کس قسم کی پالیسی ہے عمران خان نالائق تھا عمران خان کی گورنمنٹ آپ کو وہ کرنے والی تھی ڈیفالٹ کرنے والی تھی بھائی یہ تو تجربہ کار ہے محترم حماد صاحب فرما رہے تھے ان کا ٹریک ریکارڈ بڑا شاندار ہے ان کے ٹریک ریکارڈ کی بنیاد کے اوپر آپ نے کیا کیا ہے جاؤ پنجاب کے کسانوں سے پوچھو ان کے ٹریک ریکارڈ کے اوپر آپ ہمیں بازار دکھاتے ہو کہ ہم نے بازار کو رینوویٹ کر دیا ہے اور بھائی میری جیب خالی ہوگی میرا پیٹ خالی ہوگا مجھے آپ کا خوبصورت بازار نظر نہیں آئے گا آپ کی بات کیوں سمجھ نہیں آ رہی پاکستان میں بے روزگاری بڑھ گئی ہے نمبر 1 پاکستان میں غربت کی شرح بڑھ گئی ہے نمبر 2 پاکستان کے اندر جو اس وقت صورتحال آپ کی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جہاں سے جابز کریٹ ہوتی ہیں وہ نہیں ہو رہی وہ نہیں ہوگی آپ کی آبادی جس سپیڈ سے بڑھ رہی ہے ہم اس وقت اس صورتحال میں پیدا ہوں گے جہاں پہ ہم سب کے کنٹرول سے میں تو یہ کہتا ہوں کہ عام طور پر سنتے ہیں نا کہ اس گورنمنٹ کو فلاں سے خطرہ ہے اس پورے نظام کو اس حکومتی بندوبست سے خطرہ ہے یہ پورے کا پورا ٹائٹینک دبو دیں گے کہ جتنے دن رہیں گے ان کے پاس کوئی اکنامک پلان نہیں ہے کون سا وزیر اعظم ہے پاکستان کے جس نے 5 بجٹ پیش کیے ہوں شہباز شریف صاحب اگر 5 بجٹ کے بعد بھی آپ اپنا اکنامک پلان امپلیمنٹ نہیں کر سکتے مان لیجئے آپ کی تجربہ کاری نہیں تھی آپ کی فنکاری تھی جو آپ ٹریک ریکارڈ کے نام کے اوپر اس گورنمنٹ اس عوام کو بیچنا چاہتے تھے جو کہ نہیں بک رہی آپ آج پنجاب کے اندر بلدیاتی الیکشن افورڈ کیوں نہیں کر پائے آپ کو پتا ہے آپ نے پنجاب کے کسان کی کمر توڑ دی ہے آپ کو پتا ہے کہ آپ بازاروں کو آپ چاہتے ہیں کہ ہم بازاروں کی ویڈیوز دکھا کے بھائی میں نے بتیوں کو کیا کرنا ہے بچوں کی فیس لوگوں سے ادا نہیں ہو رہی دوائیاں مہنگی ہو رہی ہیں باقی ساری جی ایس ٹی آپ کا بڑھ گیا ہے تو یہ سب کچھ جب ہوگا تو لوگ آپ کو پھولوں کے ہار پہنائیں گے یہ سارے کا سارا اور پھر ان کو ایک اور ضرور ہے ان کو وہ یہ کیوں کر رہے ہیں سوال تو یہ بھی ہے نا کہ ظاہر تو سیاسی لوگ ہمیں ظاہر نظر آتے ہیں انہیں پتہ ہے بھائی نہ اب پاکستان میں ووٹوں سے حکومتیں بنتی ہے نہ ووٹ سے حکومت بنی ہے نہ ہم نے ووٹ لینا ہے جب ووٹ کا مسئلہ ہی نہیں ہے تو ہم عوام کو بہتر کیوں کریں کر لیں عوام نے جو کچھ کرنا ہے ہمارا ٹھیک فیضی صاحب جس طرح سے عمر نے بھی گفتگو کی کہ تجربہ کار ٹیم تھی ماضی میں عوام کو بڑا امپریس کیا گیا کہ ہم تجربہ کار ٹیم ہے لیکن اب ان پر یہ بھی الزام ہے کہ معاشی طور پر یہ حکومت ڈیلیور نہیں کر پا رہی پھر اس طرح کے فیصلے کہ جہاں پر ریلیف دیا جا سکتا ہے وہاں پر کبھی آپ یہ کہتے ہیں کہ جی کمپنیز کو نقصان نہ ہو اور پھر ابھی بھی اگر آپ دیکھیں تو فی لیٹر 40 روپے اضافی وصول کر رہی ہے گورنمنٹ تو سر یہ عوام کے ساتھ ساتھ حکومت اپنے ساتھ خود زیادتی نہیں کر رہی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیے میں سمجھ رہا تھا کہ میں نے صرف موچی دروازے کے اندر نا ایک ٹکٹ بک کرا رکھی ہے فرنٹ سیٹ کی کہ میں خطابات سنوں گا جو شیلا پن دیکھوں گا اور پھر میں تو سوچ یہ رہا تھا کہ آگے بڑھنے کی باتیں ہوں گی اور پیچھے مڑ کے نہ دیکھیں تو زیادہ بہتر ہے لیکن ساری گفتگو ماضی سے شروع کر کے حال تک اور پھر پاکستان کے سفینے کو خدا نہ خواستہ ڈبونے کی باتیں اللہ معاف کرے معاذ اللہ وہ میں سن رہا تھا لہذا مجھے تو بڑی عجیب سی کیفیت لگی کہ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے اگر کسی نے فراڈ کیا ہے تو اس پہ بات ہونی چاہیے لیکن اگر یہ بات کرنی شروع کر دی جائے گی کہ یہ جنگ و جدل عوام اور حکومت کا جو ہے وہ فروری 2024 سے ہے اور اگر یوں نہ ہوتا اور اگر یہ نہ ہوتا تو میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ عادت بن گئی ہے جب 2013 میں مسلم لیگ نون کی حکومت آئی تو آپ نے دیکھا اس کے فوری بعد کیا ہوا آج میرا نچنے نو دل کردا اور پھر اس کے بعد ہم نے صرف لڈیاں ہی دیکھیں وہیں کنٹینر پہ یہ کہا جاتا تھا کہ میرے پاس 1 ڈاؤن 2 ڈاؤن 3rd ڈاؤن سارے پلیئرز موجود ہیں میرے خزانہ کو یہ سنبھالے گا میرے فلاں معاملات کو یہ سنبھالے گا اور ہم نے وہ وزیر خزانہ کدھر دیکھا پھر اور وہ سارے معاملات کدھر گئے میں نہیں جانا چاہ رہا تھا اس طرف اگر جنگ و جدل کی بات کی جا رہی ہے عوام کے ساتھ ہے تو جناب والا یہ بھی عرض کر دینا تھا یہ فرما دینا تھا میری عرض یہ ہے لہٰذا یہ بھی فرما دینا تھا کہ اگر جنگجو نہ دوبارہ بسائے جاتے اگر فیض حمید کا ایک چائے کا کپ وہ پوری دنیا میں مشہور نہ کرایا جاتا اور اس کے جو سیف ہاؤس سے جو چیزیں اگر نہ ملتی تو پھر
ہم یہ کہہ سکتے تھے کہ ہاں جی جنگ میں ہیں. ابھی حماد صاحب کہہ رہے تھے نا جی ابھی تک دہشت گردی ہو رہی ہے. یہ تو ان کے صوبے کو سب سے پہلے آواز اٹھانی چاہیے کہ وہاں سے کیوں جو ہے وہ لوگ آنے اور جانے دیے جاتے رہے. ان کو بسایا کس نے تھا؟ پھر اس نے کیا کیا کہا تھا اس وقت کے مہاتما نے, وزیر اعظم نے, وہ تھا. میں تو سوچ رہا تھا کہ یہ بات کی جائے گی کہ جب وہ ہمیں کسی ملک کے وزیر اعظم کے سائیکل پہ سفر کرنے کو دکھایا اور بتایا کرتا تھا تو وزیر اعظم باندھے ہی ہیلی کاپٹر دے چوٹے, وہ جو قریب ترین تھا بنی گالا. لہٰذا میں ماضی میں اگر چلا جاؤں تو پھر ہم اسی میں پھنستے چلے جائیں گے, دھستے چلے جائیں گے. میری دستبستہ گزارش یہ ہے کہ ابھی وہ اب 5 سال کا یہ کہا گیا کہ جی اس وزیر اعظم کا 5واں بجٹ ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جب اس حکومت کو سائیڈ پہ کر کے آئے تھے تو تب ڈیفالٹ کی باتیں خود اپنی زبان سے کی جا رہی تھی. پرانی باتوں کو اگر چھوڑ دیں تو اب ریلیف کیوں نہیں مل رہا؟ ڈیفالٹ ہوئے گا اور ہم نے خط لکھے اور ہم نے یہ لکھا, شوکت ترین کسی کو یہ کہہ رہے خدا دے واسطے یار اگے ودو بھائی میرے ہو, آگے بڑھیں. یہاں تو رمضان کے اندر میں ایک واقعہ آپ کو بتاؤں. یہاں پہ اسلام آباد میں کراچی کمپنی میں رمضان بازار میں روزے کی حالت میں وزیر اعظم جا کے سموسے کھانے لگ گیا. وہ سیاپے پہ گیا کہ کہیں لائیو تو نہیں دکھا رہے, کیونکہ وہ دن کا وقت تھا. لہٰذا تصویروں پہ چلے جائیں گے اور ایسے معاملات پہ چلے جائیں گے. کل کتے ہو جائے گی, اگے آؤ میری جان, اگے ودو. میں عمر کا کامنٹ لے لوں. جی عمر. نہیں مسئلہ یہ ہے کہ 2013 تک رکنا چاہتے ہیں. جنرل فیض کے بارے میں جو کہنا چاہتے ہیں مجھے مسئلہ نہیں. جنرل جیلانی سے حضور شروع کریں, بتائیں جنرل جیلانی سے, اور جائیں اصغر خان کیس پہ, لوگوں کو بتائیں پاکستان کے اندر سپریم کورٹ نے کس جماعت کے حوالے سے پورا فیصلہ دیا ہوا ہے کہ نہ کریں. اور یہ کہنا کہ جی فلام چھوڑ دے, چلے جی عمران خان کے 4-5 سال نکال دیتے ہیں, پاکستان IMF کو قرضے دے رہا تھا, بتائیں نا ذرا کیا پاکستان کی معیشت کے حوالے سے آپ کیا کریں؟ یہی 2 پارٹیاں تھیں نا, ان 2 پارٹیوں نے سب کچھ کیا. چلے عمران خان کی گورنمنٹ کے بعد آپ 5 سال بہت ہوتے ہیں کسی گورنمنٹ کے لیے, آپ ان کے بانڈوں کو چھوڑ دیتے ہیں. آپ تو ڈار صاحب پہلی بار گورنمنٹ کے اندر آئے ہیں, یہ پیپلز پارٹی پہلی بار آئی ہے, شہباز شریف صاحب پہلی بار آئے ہیں, آپ سے نہیں ڈیلیور ہو رہا. آپ مانیں, میں حیران ہوں کہ یہ باتیں تو ایون گورنمنٹ خود ڈیپینڈ نہیں کر پا رہی. گورنمنٹ کے پاس بھی اس کی کوئی توجہ نہیں ہے. بھائی بتایا جائے کہ لیوی کیوں آپ لے رہے ہیں. بالکل ایسے یہ GST کی سطح پہ لے آئیں, آج پیٹرول کی قیمت کیا ہو وہ بتا دیں. صرف 270 ہونی چاہیے لگ بھگ. مزید بھی گفتگو کریں گے, بریک کا کہا جا رہا ہے, ایک بریک کے بعد دوبارہ حاصل ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. میں اسار صاحب آپ کے جانب آنا چاہوں گی. اسار صاحب, تجربہ کار ٹیم ہے, کیوں یہ بار بار فیل ہو رہے ہیں؟ ماضی میں تو بیانات دیتے تھے کہ سیاست کو ہم ریاست پر قربان کر دیں گے, اور جو خان صاحب کی بات کی جاتی ہے تو ان کا تو ایک ہی بار دور آیا, جس طرح سے عمر نے بھی نشاندہی کی, سالوں سال تو یہ لوگ حکومت کرتے رہے ہیں. دیکھیں, ایک تو آپ نے ظلم یہ کیا کہ جواد فیضی کو بٹھا دیا. جواد فیضی سے نہ میں لڑ سکتا ہوں, نہ میں جواد فیضی کے ساتھ کوئی وہ کر سکتا ہوں. چلیں سر, عوام کی تو بات کر سکتے ہیں. نہیں سر, لڑنا نہیں, تو پتہ ہے رانا صاحب, رانا جی ساری لڑائی ہو نہیں سکتی انشاءاللہ. لہذا پیڈل بھی ساڈا تے بریکاں بھی ساڈیاں نے انشاءاللہ. میں نے کو کہا بھی ہے, میں نے کہا کہ یار آپ نے جواد فیضی کو بلا لیا, میں تو بھائی وہ نہیں کر سکتا کوئی ایسی, وہ آئی ریسپیکٹ ہم, میرا وہ چھوٹا بھائی ہے. اینی وے چلے آگے چلتے ہیں. دیکھیں, عمران خان جب وہ پاکستان کو ڈیفالٹ پہ لے جا رہا تھا نا جی, تو اس ٹائم ڈالر تھا 170-80 کا, آج ہے 270-80 کا. جب عمران خان ڈیفالٹ پہ لے جا رہا تھا پاکستان کو تو اس ٹائم پیٹرول تھا 155 کا, آج ہے 350 کا. جب عمران خان پاکستان کو ڈیفالٹ پہ لے جا رہا تھا تو جو بجلی کا یونٹ تھا وہ 17-18 روپے تھا, آج 60-70 روپے ہے. عمران خان جب پاکستان کو ڈیفالٹ پہ لے جا رہا تھا تو خزانے میں $25 بلین تھے آن ریکارڈ, آج 17 بلین ہے. جب عمران خان پاکستان کو ڈیفالٹ پہ لے جا رہا تھا تو ہمارا گروتھ ریٹ تھا 6.1 یا 5.7 کے درمیان, آج 1.78 کے قریب ہے. تو ڈیفالٹ پہ کون لے کے گیا؟ پھر ڈیفالٹ کس کو کہتے ہیں؟ میں آپ کو دکھاتا ہوں ڈیفالٹ کس کو کہتے ہیں. آپ میرے ساتھ ایک سروے کریں, میں بازاروں میں آپ کو
शुरफा के घरों की बेटियों को काम करते और अपनी इज्जत को दांव पे लगाते दिखाता। मैं सड़कों के किनारे पूरी पूरी फैमिलियों को हाथ में वो पकड़े हुए और भीख मांगते हुए दिखाता। मुश्किलात हर दौर में हर कौम पे आ जाती है, कोई ये बड़ी बात नहीं है, ठीक है। सवाल ये है कि जो उसके ऊपर बैठे हुए लोग हैं वो कैसे रिएक्ट करें। आपने $10 बिलियन के करीब लेवी के नाम पे गरीब अवाम की जेब से निकाला, बिल्कुल ऐसे ही। तो आपने वापसी में उन्हें क्या दिया? मैं, फैजी, हमाद भाई, उमर, मेरा ख्याल है हम सारे ही 2-2, 3-3 काम करते हैं, क्योंकि हमने बाइज्जत तरीके से अपना घर चलाना है। और तीनों जगह या चारों जगह जहां हम काम करें हम टैक्स देते हैं। ये उसके अलावा है जो इनडायरेक्ट टैक्स हम अदा कर रहे हैं, ठीक है ना, वो उसके अलावा है। रियासतों में टैक्स देने चाहिए, लेकिन रियासत आपको क्या दे रही है? 1200 करोड़ का तैयारा। रियासत आपको क्या दे रही है? 1 अरब रुपए से जायद की गाड़ियां मर्सिडीज जो आ रही हैं। या रियासत आपको क्या दे रही है? करोड़ों रुपए, 6 करोड़ के मेरे ख्याल घास कटती है वजीर आजम हाउस की, मेरा ख्याल है इतने की सुन रहे हैं। बिस्किट के बिल, वो चाहे पंजाब हो, सिंध हो, केपी हो, अच्छा, कोई भी, ठीक है ना, जो बिस्किट का बिल है अगर आप वो देखें तो आप हैरान हो जाएंगे। करोड़ों रुपए तो उनके बिस्किट और चाय का बिल बन जाता है। एक ऐसे मुल्क में जिसमें एक आदमी के पास अपने बाप बेटे को दफनाने के लिए कफन नहीं, और उसके ऊपर बैठे हुए हुक्मरान जो कहते हैं कि हाँ भाई लिया है, फिर दुख इस बात का भी नहीं है। और फिर ये इस तरह के बयान भी आते हैं कि ये जो कफन वाली खबर थी इस पर भी इस तरह के बयान आते हैं कि ये फेम लेने के लिए किया जा रहा है। जी, अब सुने ना, मुझे दुख इस बात का कतई नहीं है कि उन खातून ने कहा कि हाँ भाई लिया है, फिर खुदा की कसम मुझे दुख इस बात का है कि इस बात के ऊपर हाउस में सबने टेबल बजाई और स्पीकर ने कह रहा मारा। मुझे ऐसे लगा जैसे कोई हमारी कब्रों के ऊपर खड़ा होके ना और क्या कहते हैं हवा में हाथ बुलंद करके कह रहा है कि मैं जो तुम चाहे कर लो, मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मुझे इस टाइम कोई हमदर्दी नहीं कि ना पीटीआई से ना किसी से। मैं तो गरीब आदमी की बात कर रहा हूँ कि जिस मुल्क के अंदर महंगाई का म्यार ये हो कि जो 8,550 रुपए कमाता है वो अमीर आदमी है, राइट। वो खते गुर्बत से 8,500 के तो इनके कुत्ते जो है ना उनकी जंजीर भी नहीं आती। जो इनके कुत्तों की जंजीरें है ना वो भी 8,000 से महंगी है। दरबों को तो छोड़ दें, उनका जो इंपोर्ट हुआ वो खाना है उसे छोड़ दें, उनके लिए और जो कुछ होता है उसे छोड़ दें। उस मुल्क के अंदर 8,500 रुपए कमाने वाले शख्स को कहा जाता है कि ये भी अमीर आदमी है। इससे आप अंदाजा कर लें। मैं तो अब एक जुमला सुन रहे, ये फैजी भी सुन रहे हैं, ये उमर भी सुन रहा है, हमाद भाई भी सुन रहे हैं। मैं तो कहता हूं कि हमारा जो आज का दानिश्वर है वो निकले सियासी मसलहतों से। जी, अगर केपी के अंदर वो हुक्मरान अपने लिए तनख्वाह मैं उसी पर आ रही हूँ, मैं गलत कर रहे हैं। ठीक, मैं हमाद साहब की तरफ जाना चाह रही हूँ। हमाद साहब, ऐसा लग रहा है जैसे निज़ाम को लपेटा जा रहा है और जो बंदे बेनिफिशरीज हैं वो कोई भी, इंक्लूडिंग अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात की जाए, वो भी अब इसमें शामिल हो गए हैं कि अपने लिए मराहतें ली जा रही हैं, अपने लिए सहूलियात ली जा रही हैं। अवाम का कोई भी नहीं सोच रहा। सर इसार साहब ने जो आखिरी बातें की, मैं उन्हीं बातों को लेकर आगे जाऊंगा और उससे मुझे मुकम्मल तौर पर इत्तेफाक है। देखिए, यहाँ पर हम 4 सहाफ़ी और एक, बल्कि आप भी सहाफ़ी, 5 सहाफ़ी बैठे हुए हैं। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ हो, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान हो, प्राइम मिनिस्टर बिलावल भुट्टो ज़रदारी, कोई भी हो, हमने यही काम करना है जो आज कर रहे हैं। हमारी हैसियत पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, न कभी पड़ा है। हमारे ख़िलाफ़ सख्तियों में, सहाफ़त पर पाबंदियों में, उठाने पे, ये इनमें कमी बेशी हो सकती है, लेकिन हमारा प्रोफेशन यही रहेगा। इस मुल्क के साथ जब हम खड़े होंगे तो फिर हमारे लिए कोई शहबाज शरीफ अहम नहीं है, कोई इमरान खान अहम नहीं है, कोई बिलावल अहम नहीं है। हमारे लिए अहम वही होगा जो इस मुल्क की भलाई का सोचेगा। यानी आप देख लें, अभी जो पुख्तनख्वा में जो बिल आया था जी, हमने वो बिल निकाला, हमने उस पर बात की,
بہت سے لوگوں نے گالیاں دینی شروع کی. او کمکلو, ہم تو آپ کے لیے لڑ رہے ہیں, یہ گالیاں آپ کے لیے کھا رہے ہیں تاکہ یہ نظام ذرا بہتر ہو جائے. دیکھیں, ہم اس وقت تک ایک دوسرے سے لڑتے رہیں گے, یعنی سیاستدان تو نہیں, وہ نواز شریف صاحب نے کہا تھا نا کہ ووٹ کو عزت دو اور سول سپرمیسی اور میں انقلابی بن چکا ہوں. کدھر ہے اب پاور شیئرنگ پہ آئے, کدھر ہے, مجھے بتایا جائے. آج عمران خان انقلابی بنی ہوئی ہیں. یہ عمران خان جب اقتدار میں تھا تو جسٹس وقار سیٹھ جس نے بڑا دبنگ دلیر فیصلہ دیا تھا اس کو پاگل آدمی کہنے لگا تھا. یہ عمران خان اس وقت یہی سمجھا رہا تھا, آج ہمیں مسلم لیگ والے یہی سمجھا رہے ہیں. ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہم ایک دوسرے کے ساتھ کیوں لڑے بھائی؟ ہم ون پوائنٹ ایجنڈا پہ آ جائیں جس پہ سیاستدان نہیں آ رہے ہیں. وہ ون پوائنٹ ایجنڈا ہونا چاہیے آئین و قانون کی سپرمیسی. اس امبریلا کے اندر ہر کسی کو آنا چاہیے. اس امبریلا کے اندر آئیں گے تو ادارے بھی ٹھیک ہوں گے, سیاست بھی ٹھیک ہوگی, پارلیمنٹ بھی سپریم بن جائے گا. یہ تمام معاملات اسی سے حل ہوتے ہیں. وہی وہ چشمہ ہے جس سے سارے سیراب ہوں گے. لیکن جب تک آئین کو سپرمیسی نہیں ملے گی, ہم انہی چینلوں پہ سر شام آ کر میں اور ایثار صاحب بھی لڑتے رہیں گے, فیضی صاحب اور عمر بھی لڑتے رہیں گے, ہم سارا دن لڑتے رہیں گے کہ وہ ٹھیک تھا, یہ غلط, کوئی بھی ٹھیک نہیں ہوا. ایک منٹ بھائی, ان لوگوں ڈیلیوری بتا دینا. ہم آپ سے چلو ابھی نہ بجلی میں ریلیف مانگتے ہیں, نہ تیل میں مانگتے ہیں. ہم آپ سے صرف ایک نقطے پہ التجا کرتے ہیں کہ آئین و قانون کو سپرمیسی دے دیں, اکٹھے ہو جائیں, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. قومی جدوجہد سے گزرتی ہے, کامیابیاں حاصل کر لیتی ہے, لیکن یہاں جدوجہد ہوئی کہاں؟ یہاں تو جدوجہد اپنے اقتدار کے لیے ہوتی ہے, اقتدار میں آتے ہیں اس کو بھول جاتے ہیں. سب اس میں انکلوڈنگ ہے. جی سار صاحب, آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں, میں صرف ایک بات کہہ رہا ہوں کہ کے پی میں یہ بل آیا, حماد صاحب میرے ساتھ تھے اس پروگرام میں اور شفیع جان بھی تھے. میں نے کھل کے ان کے اوپر تنقید کی. میں نے تو اتنی تنقید کی کہ مجھے اطلاعات ملی کہ انہوں نے میرا نام بھی جواد فیضی کی لسٹ میں ڈال دیا. اچھا, تو مجھے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا, کیونکہ میں نے تو یہ قسم اپنے عوام کے لیے کھائی ہے کہ میں نے تو ان کا ترجمان کے طور پہ کرنا ہے. دوسری بات یہ جو سول سپرمیسی کی بات ہے نا, سمپل سا فارمولہ ہے اس کا, کوئی کچھ کرنے کی ضرورت نہیں. آپ عوام کے ووٹ کو عزت دے دیں. انہوں نے جس کو بھی ووٹ وہ تسلیم کر دیں. آپ ایک دفعہ تسلیم کر لیں, بات ختم. اور یہ جواز پیدا کرنا کہ چونکہ پچھلی دفعہ بے ایمانی ہوئی تھی لہذا اس بار زیادہ بے ایمانی. میں سار صاحب آپ کی طرف واپس آتی ہوں, ختم کرنا پڑے. ٹھیک, میں عمر کا پوائنٹ لے آؤں. عمر, یہ ساری صورتحال جو جیسے حماد صاحب نے بھی گفتگو کی اور جس طرح کے بلز آ رہے ہیں, کے پی میں بھی جس طرح کا بل آیا کہ ایکس ممبر کے لیے بھی جو ہے وہ بلو پاسپورٹ اور اپنی مراد, عمران خان صاحب کا تو یہ ویژن ہی نہیں تھا جس پر پی ٹی آئی اس وقت چل پڑی ہے. اور اگر ہم پیٹرول کی پرائسز کی بات کریں تو اپوزیشن کا کردار کدھر ہے؟ وہ اس پر تو احتجاج کر سکتے تھے. ویری رائٹ. جہاں تک مراد کی بات ہے تو یہ مائنڈ سیٹ ہے. آپ مائنڈ سیٹ دیکھیں گے, وہ ان میں سے کوئی سیاسی جماعت ہو وہ یہی کام کرتے ہیں کہ اپنے لیے مراد. جب ہم نے تنقید کر رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں کس بنیاد کے اوپر جب آپ اصولوں کے ساتویں آسمان پر بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں, ایک ملک دو دستور نامنظور کے نعرے لگاتے ہیں, تو پھر آپ اپنے گھر کے اندر وہ کریں نا. یہ کوئی توجہ نہیں ہے کہ جی پنجاب کے اندر موجود ہے, سندھ کے اندر موجود ہے, وفاق میں موجود ہے. لیکن جس دوران ہم یہ سب کر رہے تھے, اسی دوران اگر آپ کو معلوم ہو تو سینٹ کی قائمہ کمیٹی نے ایک ایسے بل کی منظوری دی ہے جو اب آگے جانا ہے, جس میں کہا گیا کہ جو سابق ارکان پارلیمنٹ ہے ان کو بھی دیا جائے, ان کی شریک حیات کو بھی دیا جائے, اور ان کے 28 سال سے کم عمر کے بچوں کو بھی دیا جائے. یہ مذاق ہے. جب ہمیں آپ کہتے ہیں کہ دیکھیں اتنی سفارتی کامیابیاں سمیٹ لی ہیں, ہم معاشرہ ترقی کر رہے ہیں, تو بھائی گرین پاسپورٹ پہ سفر کرو نا, اس پہ سفر کیوں نہیں کرتے؟ پھر آپ کو بلو پاسپورٹ سب کو کیوں چاہیے؟ ایک بات. دوسری بات جو آپ کی بات ہے, اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. ایک زمانہ تھا کہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے اور مسلم لیگ نون کے حوالے سے فرینڈلی اپوزیشن کی باتیں سنتے تھے. موجودہ جو اپوزیشن ہے وہ انفارچونیٹلی پاکستان کے لوگوں کا مقدمہ نہیں لڑ پا رہی. آپ پریشر بلڈ نہیں کر پا رہے, آپ اسمبلیوں کے اندر رول نہیں پلے کر پا رہے. آپ اسٹینڈنگ کمیٹی سے جب ریزائن کر دیں گے تو آپ کہاں پہ گورنمنٹ کو کنفرنٹ کریں گے؟ آپ کہاں پہ فلٹر لگائیں گے؟ آپ کے عمران خان کو آپ نے رہا کروانے 1000 بار جائیں, آپ تحریکیں چلائیں, جلد سے جلوس کریں, آپ کو کوئی روک نہیں رہا, وہ آپ کا حق ہے. لیکن آپ کے پاس اپوزیشن کا ایک رول ہے. اپوزیشن ایک شیڈو گورنمنٹ ہوتی ہے, اس کے پاس لوگ ہوتے ہیں جو فیکٹس کی بنیاد پر بتاتے ہیں کہ دیکھو آج, یعنی آپ دیکھیے نا
पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ी हैं, आज कहां पे हैं अपोजिशन लीडर कौमी असेंबली के और सेनेट के? बाकी आज होना तो ये चाहिए था कि सुबह से लेके शाम तक आप बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करते, कोई रैलियां निकालते, लोगों को बताते, लोगों को मोबिलाइज करते, गवर्नमेंट पर प्रेशर डालते, लेकिन आप ठीक। फैजी साहब, ये जो हम बिल्स की हम बात कर रहे हैं, जैसा से उमर भी गुफ्तगू कर रहे थे, सर केपी में भी ये बिल आता है और बड़ी इस पर तनकीद होती है, पूरी स्क्रीन्स पर भी हम देखते हैं कि हुकूमती वज़रा भी इस पर तनकीद करते हैं और बाकी जो सहाफ़ी हैं वो भी बड़ी खुलकर तनकीद करते हैं। लेकिन सर उसी से मिलता जुलता बिल जो है वो सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला ने जो है वो मंजूर कर लिया है और उसमें माशाल्लाह से उनकी अहलिया को भी ब्लू पासपोर्ट मिलेगा, उनके बच्चों को भी मिलेगा। तो सर एक तरफ आप तनकीद कर रहे हैं, दूसरी तरफ फिर इस तरह के बिल भी आते हैं और वो मंजूर भी हो जाते हैं। मेरा तनमन नीलो नील, अच्छा, ब्लू पासपोर्ट तो इसको कहते हैं ना। हाँ। अभी राणा साहब ठीक कह रहे थे कि वो इश्यूज़ जो सुलगते हुए और किस तरह गुर्बत कहाँ तक ले जाती है, इसमें कोई शक व शुबा नहीं। और मेरा ये यकीन है कि अगर नहर फ़ुरात के किनारे कुत्ता भूखा मरता है तो फिर फड़या तो जाएगा। अच्छा। तो मैं तो बड़ा क्लियर हूँ इस बारे में। अब एक दो बातें ज़रा, दोस्तों ने एक ही रेलगाड़ी चलाई है, हालांकि मुझे वो याद आ रहा था कि ये भी कहा गया था कि हर बिलावल है देश का मकरूज़, पाँव नंगे हैं बेनज़ीरों के। ये हर दौर में इस किस्म की गुफ्तगू और इशार राना मेरा भाई, ये वो काट रखते हैं अपने। और हम इकट्ठे कई इदारों में काम कर चुके, हम तब भी यही लिखते रहे, तब भी यही कहते रहे। मगर सच्ची जो बात है, अगर ज़ाती एक्सपीरियंस की बात कर ली जाएगी, मैं आज बैठ के हर चीज़ तनमल नीलो नील भी कह रहा हूँ, नहर फ़ुरात का हवाला भी दे रहा हूँ। और फिर मैं ये भी कहना चाहता हूँ, मेरा अभी तक तयक्कुन है हाफिज़ साहब पे, फील्ड मार्शल पे, मेरा है, जिस तरह की आयात वो सुनाते हैं। लेकिन अल्लाह ना करे, ज़ियाउल हक ने भी आयात ही पढ़ी थी और 90 दिन का कहा था और फिर क्या हाल कर दिया। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे। लेकिन मुझे यकीन तो करना पड़ेगा ना, मैं क्या करूं, पहले ही खड़ा हो जाऊं खुद बंदूक लेके अपने ही मुल्क में, और इस तरह का रवैया इख्तियार कर लूं कि मैं फील्ड मार्शल के भी जो है वर्दी लहराता फिरूं इन शहरों में। मैं उधर नहीं जाना चाहता। हमें वो काम करना पड़ेगा जो राणा साहब कह रहे हैं कि दानिश्वरों को आगे बढ़ना पड़ेगा। मैंने लिस्ट भुगताई है राणा साहब, अल्लाह की कसम, आपको वो दौर याद है जो 3.5 साल का था, लिहाजा मैं उधर नहीं जाना चाहता। मगर मसला सिर्फ इतना है कि फिर ना इस तरह किया जाए और जो अहले दानिश हैं अपने वालों मेरे जैसे, उनके रिस्क बंद ना किए जाएँ। आज भी अगर ऐसा किया जाता है बगैर गुनाह के, तो वो भी अगर गुनाह नहीं है और कोई कर रहा है तो वो बहुत बड़ा जुल्म कर रहा है। और मैं तो इस पे राणा साहब आपकी इजाज़त से पता है सारे माहौल की कहना चाहूँगा। वो कहते हैं कि मुहतसिब तस्बीह के दानों पे ये गिनता रहा, किसने पी किसने ना पी, किस किस के आगे जाम था। लेकिन फैजी साहब मेरा आपसे वही सवाल है, ये ब्लू पासपोर्ट सबको चाहिए क्यों है? जैसे शफी जान साहब कह रहे थे कि पार्लियामेंटेरियन सिर्फ 1000 हैं और 57,000 ब्लू पासपोर्ट्स हैं। इसकी भी लिस्ट मंगवाई जाए फिर विभाग से, और इसकी तहकीकात नहीं होनी चाहिए। मैं आपसे एक अर्ज करूं, अगर केपीके की बात की जाए या कहीं की भी बात की जाए, जो भी वो ट्रेजरी बेंचेस हो, अपोजिशन हो, और मैं अगर ये मिसाल दूं कि केपीके में आपको पता है अमीर मकाम साहब के छोटे भाई फैसल करीम कुंडी साहब के छोटे भाई अहमद करीम कुंडी, और इसी तरह मौलाना के प्यारे और न्यारे, ये सारे इकट्ठे हैं। मैं तो वही तो कह रहा हूँ। और अभी बात की गई अपोजिशन की, ये बिल्कुल ठीक मेरे दोस्त ने कहा है कि अपोजिशन का किरदार क्या है, लेकिन माजरत के साथ कि अगर खुद उस जमात का लीडर अपनी जमात की नफ़ी करते हुए महमूद अचकज़ई को अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली में बना देता है, एक सीट वाले को, और राजा नासिर अब्बास को बना देता है, तो इसका मतलब है कि वो अपनी जमात की नफ़ी कर गया है, ऑलरेडी कर गया है। इनके तो हौसले ही पस्त हो गए हैं, जिन्होंने 12 लाठियाँ खाई, कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त की या मफरूरियाँ काटी। अगर इसके साथ साथ, और आखिरी जुमला राणा साहब सदके वारी में आपके बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि इस मुल्क में किस तरह गरीब की गुर्बत का वो पैमाना जो है उसको नापा जाएगा। लेकिन जिस तरफ रूहानी बादशाह मेरे बैठे हुए मुर्शद आला कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं, मुशक्कती के साथ हैं कैदे माँ मुशक्कत के मुजरम, लेकिन कैदी लेके वो वहाँ पे देसी घी खा रहे हैं, वो वहाँ पे बकरी का दूध पी रहे हैं, वो वहाँ पे जो है वो साइकिलें भी मंगी जा रहे हैं। लिहाजा ये वो चीज़ें सर, ये जो सारी सहूलियात मिल रही हैं, अगर मैं उनकी फैमिली की मुलाकात करवाएं ताकि उन्हें पता चले ये सारी सहूलियात मिल रही हैं। मैं देखें, फिर बात कोई मानता नहीं है, या हर बंदा कहता है यार वो डट के खड़ा है। मैं गया था जेल के अंदर
اور میں نے ان سے گفتگو کی تھی, سوال بھی کیا تھا اسرائیل کے حوالے سے, انہوں نے مذمت نہیں کی تھی, لہٰذا وہ تو کوئی اچھا ویسے آپ ابھی بول رہے تھے کہ ڈٹ کر کھڑا ہے, اس طرح کی سچویشن آپ نے دیکھی آپ اور کیونکہ نہیں جی, ڈٹ کے کون کھڑا ہوتا ہے, کون ڈٹ کے کھڑا ہوتا ہے, سارا ماضی ٹٹول نے ایک آدھ بندے کے علاوہ ڈٹ کے نہیں. دیکھیں قید ہے, اور اس میں ہاں یہ مجھے لگتا ہے کہ لوگ اگر ایک مرشد خاص کو دیکھتے ہیں تو اسے بھی تو اس کی بھی تو خبر آئے نا کہ اس نے اگر شورش کشمیری ایک مفکر ہو کے اور میرے آپ کے قبیل کا ایک لیڈر اور جرنیل ہو کے رانا صاحب اگر وہ جیل میں بھوک ہڑتال کر سکتا ہے تو پھر یہ بھی بھوک ہڑتال کرنا نا عوام دی غربت دیکھ کے, پھر اینج نہیں ہے کہ جو تحفے آئیں وہ کھائی جاؤ اور ہر چیز جان بنائی جاؤ, لیکن عوام جو ہے وہ پس رہے ہیں, اللہ معاف کرے نا یار, دونوں طرف ایک کوئی کام چل رہا ہے. اسار صاحب, یہ فیضی صاحب کیا گفتگو کر رہے ہیں, ہم تو بڑی تعریفیں سن رہے تھے, لوگ تو بڑی تعریفیں کرتے ہیں کہ خان صاحب نے جیسے جیل کاٹی ہے اس طرح سے کسی بھی سیاستدان نے نہیں کاٹی. فیضی صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ دیکھ کر آئے ہیں, خان صاحب کوئی ڈٹے ہوئے نہیں ہیں, انہوں نے تو 1 منٹ میں پی ٹی آئی کا سارا بیانیہ جو ایک سائڈ کر دیا ہے. یہ بات تو فیضی ٹھیک کہہ رہا ہے کہ اس نے صحیح جیل نہیں کاٹی, جیل صحیح کاٹی آصف علی زرداری صاحب, اچھا, جس کے ان کی قید کے دوران ماشاءاللہ ان کے باقی معاملات بھی چلتے رہے. میں زیادہ لفظ نہیں کہوں گا, جی تو جس طرح انہوں نے جیل کاٹی اور جو سٹوریاں ان کے حوالے سے آئیں, جو کچھ ہاسپٹلز کے نام پہ ہوتا رہا, اور جو کچھ باقی مراد ملتی رہیں, وہ واقعی جیل انہوں نے کاٹی. نواز شریف صاحب نے کاٹی, ان کے پاس 100 بندے انہیں ملنے آتے تھے, ان کے جیل کے سامنے ایک کوٹھی لی گئی تھی جہاں سے کھانے پک کے ان کے لیے جاتے تھے, بلکہ ایک رہنما کے لیے ان کے گھر سے بیڈ بھی دیا تھا کیونکہ ان کو دوسرے بیڈ پہ نیند نہیں آتی ہے. پھر وہ نواز شریف صاحب باقاعدہ سیاسی میٹنگیں کرتے تھے, بلاول بھٹو سے جا کے انہوں نے مذاکرات, جیل میں بلاول بھٹو گئے مذاکرات کرنے نواز شریف صاحب سے جیل میں, اچھا, جو کہ نواز شریف صاحب نے جیل سے ہی سیاسی تحریک چلانے کا اعلان کیا. جیل ان لوگوں نے کاٹی, جو صحیح بات ہے وہ صحیح بات ہے. اچھا, اور عمران بیوقوف آدمی ہے, اس نے دیکھ رہے ہیں چکزئی کو بنا دیا کہ جی آپ بن جائیں. بھائی اس کا چھوٹا بھائی نہیں تھا جس کو بنا دیتا ہے, یا کوئی بھتیجا یا کوئی بھتیجی یا کوئی کورم یا کوئی قریبی رشتہ دار, بتاؤ کیسا آدمی ہے یہ, ان کو بنا دیا. بھائی خود وزیر اعظم ہوتے, آپ کی بھتیجی وزیر اعلیٰ ہوتی, آپ کا بیٹا جو ہے وزیر مملکت کا پورٹ فولیو لیتا, آپ کے بڑے بھائی کا کوڑم جو ہے وہ وزیر اعظم ہوتا, ساتھ وزیر خزانہ ہوتا. بیوقوفی کی انتہا ہے نا اس آدمی کی. اس طرح کوئی حکومت مطلب سیاستیں چلتی ہیں, سیاستیں ایسے چلتی ہیں کہ زرداری صاحب صدر ہوں, بلاول بھٹو صاحب وزیر خارجہ کے مزے لے رہے ہو, کبھی کبھی وہ ان کی بیٹی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں فرسٹ لیڈی ہو, اور اس کے بعد دادی جو ہیں وہ سندھ کے معاملات دیکھ رہی ہو. بھائی سیاست اس طرح چلتی ہے, اسے عمران خان کو سیاست چلانا نہیں آتی. اور وہ جو جیل دیکھے نا, وہاں پہ وہ منتیں کر رہے ہیں اور وہ جناب پاؤں پکڑ رہے ہیں, لیکن یہ جو لوگ آ کے باہر سے آ کے وفود, اور سر اسرائیل کی مذمت بھی نہیں کر رہے. ابھی فیضی صاحب نے کہا ٹویٹ موجود ہیں, اب سن لیں, ٹویٹ موجود ہیں اس کے اسرائیل پہ. ہاں ابھی جو یہ فتنۃ الخوارج کے اوپر وزیر اعظم صاحب نے تقریر کی اور ان کا ہمارا ایک مشرقی ہمسایہ ملک پاکستان میں گڑ, تو انڈیا کا نام کیوں نہیں لے رہے بھائی؟ وہ عمران خان تو چلے بڑا بزدل ہے, تو پرائم منسٹر آف پاکستان یہ کیوں کہہ رہا ہے کہ جی ہمارے ایک ہمسایہ مشرقی ملک جو ہے وہ ایسا کر رہا ہے, اس کا نام کیوں نہیں لے رہے آپ؟ ٹھیک, آخر ایسی کیا قباحت آ گئی کہ ہمارے وزیر اعظم نام لیتے ہوئے بولتے کیوں نہیں میرے حق میں؟ پوائنٹ تو ویلڈ ہے نا فیضی صاحب. آپ فیضی سے نہ پوچھیں, فیضی سے مجھے لڑانے کی کوشش نہ کریں. نہیں میں بالکل نہیں, لڑائی نہیں ہوتی. میں صرف یہ کہہ رہی ہوں آپ کا پوائنٹ ویلڈ ہے. جناب مجھے پتہ کیا لگ رہا ہے رانا صاحب, جس طرح کے پی کے اسمبلی کے اندر نا وہ جو بل آیا ہے نا کہ جس میں جرنلسٹ کو جو ہے وہ 10 لاکھ اور 6 مہینے اور پھر آگے بھی, اور وہ اسپیکر صاحب اس کا فیصلہ کریں گے, تو میں نے تو لگ رہا ہے کہ اسلام آباد سردار ایاز صادق صاحب دے کول تو ڈھیر لگ جانا درخواستاں دا. اگر اس طرح دا کام ٹوٹ گیا اسے روکیں, انہیں روکیں. اچھا رانا صاحب دوسری بات یہ ہے, آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں, لیکن دوسرا رخ یہ بھی ہے. چلے میں دیکھیں فیضی صاحب آتی ہوں, مزید بھی گفتگو کریں گے, بریک کا کہا جا رہا ہے, ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے.
वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। बात साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी। कुछ ख़बरें यही थी कि मामलात कुछ हल हो रहे हैं या कुछ मामलात में डिफरेंस नज़र आ रहा है। सीएम केपी के हवाले से कुछ ख़बरें आई कि उनकी किसी अहम वफाकी शख्सियत से मुलाकात भी हुई। इस मुलाकात में फिर इमरान खान साहब के केसेस के हवाले से भी बात हुई है और अडियाला की जो एक्टिविटीज़ हैं उनको भी महदूद करने के हवाले से बात हुई है। फिर अलीमा खान साहिबा का ये बयान भी सामने आ जाता है कि अडियाला के सामने सिर्फ 3 बहनें जाएंगी और वहाँ पर भी एक्टिविटीज़ को महदूद किया जाएगा। तो सर, आप बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, कोई ख़बर है आपके पास, किससे मुलाकातें हो रही हैं? ये ईमानी खबर मैं दे चुका हूँ जी कि सुहेल अफरीदी की, फैज़ साहब आपने जी जी कि सुहेल अफरीदी की मुलाकात किससे हुई थी, कब हुई थी, क्यों हुई थी, ये तमाम मैं मीडिया को बता भी चुका हूँ। सुहेल, मैं खुल कर बात करूँगा हमारे जो देखने वाले होते हैं ताकि उनके लिए आसानी हो। सुहेल अफरीदी की मुलाकात हुई थी बैरिस्टर गौहर के घर में मोहसिन नकवी से। अच्छा। और फिर जब 26 नवंबर पे सुहेल अफरीदी एहतजाज लेकर आए थे तो इस्लामाबाद के एक अफसर के ज़रिए उनको पैगाम भेजा गया और वो 20 सेकंड के अंदर अंदर डिस्पर्स करके चले गए थे। मुझे उस वक़्त अंदाज़ा हो गया था कि मामलात कितने हसास है, लेकिन बहैसियत सहाफ़ी मैं इस खबर को ढूंढ रहा था कि ये मामलात इमरान खान के हवाले से या ज़ाती हवाले से है। मैं अफसोस के साथ कह रहा हूँ कि जब मैं खबर की तह तक पहुँचा तो उसमें इमरान खान का सिरे से कोई जिक्र ही नहीं था। वो मामलात क्या थे? वो मामलात ये थे कि सुहेल अफरीदी के ख़िलाफ़ इलेक्शन कमीशन में केस है। वो मामलात ये थे कि सुहेल अफरीदी के ख़िलाफ़ और गंडापुर की रेस्टोरेशन के लिए, रिइंस्टेटमेंट के लिए शेर अफजल मरवत की दरख्वास्त पड़ी है। वो मामलात ये थे कि 26 नवंबर केस है अलीमा खान के ख़िलाफ़ और उसमें इस्तिगासा के गवाहों पर जरा मुकम्मल हो चुकी है, इन पे बात होनी थी। इसमें इमरान खान का जिक्र कहाँ था और क्या इमरान खान को कोई रिलीफ मिला? सुहेल अफरीदी का कौन सा केस सामने आया? क्या शेर अफजल के दरख्वास्त की तारीख लगी? क्या इस्तिगासा के गवाहों के बयानात कलम बंद होने के बाद भी अलीमा खान के ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला आया? उधर रिलीफ मिला है, इधर कौन सा रिलीफ मिला? एक और बात भी करूँगा मैं, इस पे हैरान हूँ। अभी फैजी साहब और इसार राना साहब मेरे दोनों भाई इस पे लड़ रहे थे कि वो जेल ये थी और ये जेल ली थी। भाई ये जेल थी क्यों? लड़ नहीं रहे। अच्छा, कि ये जेल है क्यों? मुसलसल ये सियासतदान जेलों में जा रहे, और अगर बताना भी है तो चले बताता चलूँ। खान अब्दुल गफ्फार खान एक बड़े मलंगखू आदमी थे। प्याज और रोटी उनके साथ होते थे। वो जहाँ सफ़र पे जाते थे, पैदल सफ़र करते थे। अपनी किताब में लिखते हैं कि 1948 में जब हम आज़ाद हो गए थे तो कहते 1948 में मैं बलूचिस्तान के दूर आफ्तादा मत जेल में था और मुझे वहाँ पर हर्निया की शदीद तकलीफ़ थी, लेकिन डॉक्टरों ने मेरे इलाज से इनकार कर दिया था। यहाँ पर तो लाया जाता है हॉस्पिटल में, यहाँ पर तो ट्रीटमेंट कराई जाती है। तो फैमिली को क्यों नहीं बताया जाता फिर? एक मिनट कट ना करे, एक मिनट ईमान। जाम साकी एक गरीब आदमी थे। मैं अमीर सियासतदानों का जिक्र चलो नहीं कर रहा। जाम साकी एक हारी रहनुमा थे। 16 साल जेल काटते रहे और उनके बच्चों को आसपास के घरों के लोग खैराती पैसे देते थे क्योंकि उनके घर में आटा नहीं होता था। 16 साल जेल में रहे। रसूल बख्श पलीजो कितने अरसा जेल में रहे। ठीक। जीएम सैयद 20 साल तक जेल में रहे। आता हूँ इन सियासतदानों की तरफ। नवाज शरीफ के साथ अटक किले में जो कुछ हुआ जी, क्या वो कोई इंसानी रवैया था? आसिफ जरदारी की ज़बान नहीं काटी गई थी। बेनज़ीर भुट्टो के साथ सक्कर जेल में जो सलूक हुआ था वो कोई इंसानी सलूक था? उनके साथ भी, उनकी माँ के साथ भी। वली खान हैदराबाद ट्रिब्यूनल में अपने तमाम साथियों और अहल ख़ानदान समेत जेल में थे। उनकी घरेलू अहलिया बेगम नसीम वली घर से चादर ओढ़कर पठान मुआशरे में क़ियादत करने निकली थी क्योंकि उनको जेलों में डाला था सबको। ये क्या बात कर रहे हैं? नहीं होनी चाहिए, इमरान खान को भी नहीं होनी। लेकिन भाई तारीख को मसख न करे। उन लोगों ने जो भुगता है ना वो तारीख का हिस्सा है। इसार साहब तो हमारे उस्ताद हैं, हम तो उनसे सीखते हैं। हम तो उनको उस वक्त पढ़ते थे जब हम स्टूडेंट थे। भाई तारीख तो आप हमसे ज्यादा बेहतर जानते हैं सर। राणा साहब आप बड़े उस्ताद हैं। ठीक, मैं उमर दराज की तरफ जाऊंगी। उमर, वाडा साहब भी आए थे पिछले कुछ दिनों में, बड़ी बातें करके गए थे। करप्शन के हवाले से उन्होंने बात की थी कि करप्शन के केसेस भी आएंगे, फिर स्कैंडल्स की भी बात उन्होंने की थी, और फिर कुछ खबरें ये भी आई थी कि काबीना रीशफल हो रही है, कुछ वजारतें तब्दील हो रही हैं। अब
پھر سے ایک بار سے خاموشی ہے، تو لگ نہیں رہا کہ کچھ تبدیل ہونے والا ہے؟ نہیں، کچھ بھی تبدیل نہیں ہوگا، اور میرا نہیں خیال کہ کوئی اس میں کرپشن کے اسکینڈلز کا ایشو ہے یا باقی معاملات ہے، اس پہ کوئی خطرہ یا خدشے والی بات نہیں ہے. میرے خیال ہے اس پہ کوئی پرابلم بھی نہیں ہے. ایسا ہوتا تو شاید ایک بہت سارا جو بندوبست کھڑا کیا گیا وہ نظر بھی نہ آتا. اس وقت جو نمبر 1 پریورٹی ہے وہ نا احتساب ہے. نمبر 1 پریورٹی یہ ہے کہ ہم نے اپوزیشن کے نام کے اوپر جو اس وقت الائنس ہے یا جس کا نام پی ٹی آئی ہے اس کو صرف فکس کرنا ہے، اس کو دیوار میں چننا ہے، اور یہ پریورٹی ہے. باقی یہ جو باقی باتیں ہیں ان کے حوالے سے پہلے ان کے پاس کوئی کمی کسی چیز کی انہیں کوئی نئی چیز تلاش کرنی پڑے گی. ابھی حال ہی میں آپ جانتے ہیں کہ پنڈی سے پوری بیوروکریسی آپ نے کمشنر سے لے کے ڈی سی سے نیچے اے سی اور اے ڈی سی آر سارے تبدیل کیے ہیں. وہ کیوں تبدیل کیے ہیں؟ یہ وہ کہاں سے آرڈر آیا تھا کہ ان کو ہٹائے؟ ایسا کیا آیا تھا جس کی بنیاد کے اوپر ان کو ہٹانا پڑ گیا؟ تو یہ وہ کوئی کمی کوتاہی نہیں ہے. صرف ایک چیز کھلے گی تو لوگ حیران رہ جائیں گے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ چیزیں تب کھلتی ہیں جب ضرورت نہیں رہتی. ابھی ایک دوسرے کو ضرورت ہے، سسٹم کو شاید ان کی ضرورت ہے، ان کو سسٹم کی ضرورت ہے. ابھی چیزیں ایسی ہی چلے گی تو کوئی احتساب، کوئی کرپشن، کوئی کچھ نہیں. تبدیلی آپ کو نہیں لگتا کہ کچھ جگہوں پر ہونی چاہیے؟ اگر وزیر خزانہ ڈیلیور نہیں کر رہے تو ان کی تبدیلی بھی ہونی چاہیے. چیئرمین ایف بی آر اگر اپنے ٹیکس ادا نہیں کر پائے تو ان کی بھی تبدیلی ہونی چاہیے. پھر محسن نقوی صاحب کی اگر میں بات کروں تو ان کے پاس 2 وزارتیں ہیں. جس طرح سے اس ٹائم ملک میں پوری اوور آل بلوچستان کی صورتحال دیکھیں، دہشت گردی کی لہر ایک بار پھر سے سر اٹھا رہی ہے، تو ان کو بھی ایک ڈیسائیڈ کر لینا چاہیے کہ انہوں نے زیادہ فوکس کس پر رکھنا ہے، کسی ایک وزارت کو لے لیں. میرا خیال ہے یہ بہت مشکل سوال آپ کر سکتی ہیں. میں تو کم از کم محسن نقوی صاحب کے حوالے سے نہیں کر سکتا. ایک کیا ان پہ 100 وزارتیں قربان، وہ جہاں چاہے سب وزارتیں، سب محکمے، سب چیزیں ان کے لیے حاضر ہیں. کوئی بات نہیں ہے. ابھی آپریشن بھی چل رہا ہے، جوان شہید بھی ہوئے ہیں. وہ اس وقت وہاں پہ موجود تھے، ملک سے باہر ہیں. جب وہ سمجھیں گے آ جائیں گے. پھر جب انہیں وہاں سے فرصت ملے گی تو پھر وہ کرکٹ بورڈ کے معاملات کو بھی دیکھ لیں گے. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی میں ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت پرائرٹی یہ ہے نہیں ہے. جہاں پہ آپ نے لوگوں کو ریلیف دینا ہو، گورننس کے معاملات ہوں، وہ ان کی پرائرٹی اس لیے نہیں ہے کہ انہیں کون سا عوام کے پاس جانا ہے، یا وہ سمجھتے ہیں کہ عوام کی اکاؤنٹیبلٹی سے ان کو فرق پڑے گا، یا عوام کے پاس یہ اختیار بھی ہے کہ وہ ووٹ کے ذریعے یا بیلٹ کے ذریعے وہ اکاؤنٹیبلٹی کر سکتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہاں خوش رکھنا ہے. وہ خوش ہے تو سب خیر ہے. ٹھیک ہے. فیضی صاحب، آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ محسن نقوی صاحب کے پاس 2 عہدے ہیں، دہشت گردی کا مسئلہ بھی آ رہا ہے، تو کسی ایک عہدے پر زیادہ فوکس کر لیں؟ ضروری کیوں ہے یہ دونوں عہدے؟ نہیں، میں نے تو پہلے بھی ایک بار ہر دفعہ کہا ہے، یہ 2-4 دنوں میں نے کئی دفعہ یہ کہا ہے کہ دیکھیے دہشت گردی ہے، وزارت داخلہ ہے، پھر آپ کا جو میں بین الاقوامی کردار بھی دیکھ رہا ہوں، جس طرح مختلف اور سعودی عرب تک جیسے ملک میں آپ چلے گئے اور آپ کا استقبال ہوا، بہت اچھی بات ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ نہیں، مزہ نہیں آ رہا کہ ایک دم سے آپ کرکٹ کی وردی میں ملبوس ہو جاتے ہیں، ایک دم سے آپ ہاکی پکڑ لیتے ہیں، اور ایک دم سے آپ جو ہے وہ میں بھائی ہیں میرے، اور رانا صاحب کو پتہ ہے کہ بڑا ہمارا رشتہ ہے احترام کا، مگر اس کے باوجود جو چیزیں ہیں وہ ہیں، اور اس پہ بات کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور انہیں یقیناً اس بارے میں سوچنا چاہیے. اور بالکل ٹھیک کہا کہ ایسا ہونا چاہیے کہ اپنی چیزیں جو ہیں وہ لے کے چلنی چاہیے، ایکسپرٹ بن جائیں نا، اور اس قسم کا کام کریں کہ جب ہم دیکھیں تو میں ہمیشہ کہتا رہا ہوں، میں تو پی ٹی آئی کی حکومت آئی تھی تب بھی یہ کہتا تھا کہ موقع مل گیا ہے تو کر گزرو، گلدستہ بن کے کر جاؤ اپنی کارکردگی. دیکھیے اس ملک میں شخصیت پرستی وہ کسی صورت میں بھی ہو، وہ بے شک مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، جے یو آئی یا جو بھی جماعت ہو، اور خاص طور پہ پی ٹی آئی بھی ہو، شخصیت پرستی نہیں ہونی چاہیے. ہاں، کسی کے بچے آ گئے احتجاج کرنے کے لیے، کسی کی بچے جو ہیں وہ شادیاں بھگتا رہے ہیں، لہذا یہ فرق ہے. ماں باپ کی جو ہے جان پہ جب بنتی ہے تو آ بھی جانا چاہیے، حرج کوئی نہیں ہے. جیل ہی آ کے مل لو یار. لیکن ہم یہ فرق اگر کرتے چلے جائیں گے تو پھر مثبت چیزیں نہیں ہوں گی. میرا خیال ہے وقت بھی ختم ہو گیا. سار صاحب، میں شارٹ سا کامنٹ اس پوائنٹ پر آپ کا بھی لینا چاہوں گی. نہیں، ٹھیک کہہ رہے ہیں وہ. ہمیں جتنے بھی ہم لوگ ہیں جو تجزیہ کار ہیں، انہیں شخصیت پرستی سے نکل کے اور حقیقت پہ تجزیہ کرنا چاہیے. لیکن میں کیا کروں کہ عمران خان میں وہ صاف اتنے کہ میں اس کی محبت سے باہر نہیں آ سکتا. اچھا ٹھیک ہے. اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت بھی ختم ہو گیا. اپنے تمام مہمانوں کا شکریہ جوائن کرنے کے لیے. ناظرین، ایمان نواز کو دیجیے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.